अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एलार ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हेल्थ कॉर्नर। डियर ऑडियंस, आज हम एक अहम मेडिकल कंडीशन पर बात कर रहे हैं। आजकल ये मेडिकल कंडीशन बहुत ज़्यादा आम है। आजकल सर्दियों के दिन हैं और हर घर में अगर नहीं तो हर महल्ले में ज़रूर एक ऐसा आदमी होता है जो इस बीमारी में मुब्तला होता है। बीमारी का नाम है स्कैबीज़ और आम ज़ुबान में इसको ख़ारिश भी कहा जाता है। लोकल और देसी ज़ुबानों में इसके अपने अपने नाम हैं। बेसिकली ये एक इन्फेस्टेशन है, इन्फेस्टेशन ऑफ स्किन है। एक इन्फेक्शन है और एक इन्फेस्टेशन है। इन्फेक्शन बैक्टीरियाज़ के लिए, वायरसेस के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, जबकि इन्फेस्टेशन का लफ्ज़ जो है ये जो बड़े किस्म के कीड़े मकोड़े होते हैं, वॉर्म्स या जो जुएँ सर के बालों में पड़ जाते हैं, तो इसको इन्फेस्टेशन कहा जाता है। तो ये जो माइट्स होते हैं जो स्कैबीज़ फैलाते हैं, बेसिकली ये भी जुएँ हैं। मेडिकल की दुनिया में इसका जो नाम है वो सार्कोपेटिस स्कैबी है, सार्कोपेटिस स्कैबी। और आम ज़ुबान में इसको इच माइस भी कहा जाता है। इच माइस की वजह से ये बीमारी जो है वो फैल जाती है। इच माइस हमारे जिस्म या हमारी जल्द के अपर लेयर में आकर वो दाखिल हो जाते हैं, उधर वो रहना शुरू कर देते हैं। वहाँ पर वो एग्स भी देते हैं, अंडे भी दे देते हैं और इसी तरह ये अलामात जो है वो हमारे जिस्म में पैदा हो जाती हैं। इसकी अलामात में शदीद ख़ारिश जो है वो जिस्म के ऊपर रहती है, पूरे जिस्म के ऊपर वो शदीद ख़ारिश होती है। ये ख़ारिश जिस्म की हर जगह पर हो सकती हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ये जो बिटवीन द फिंगर्स यानी ये जो एरियाज़ है इन इलाकों में बहुत ज़्यादा होती है। इसी तरह आर्म पिट्स में इन जगहों पर बहुत ज़्यादा होती हैं। और बिटवीन द थाइस, ये तस्वीर में मैं आपको एरिया दिखा रहा हूँ, बिटवीन द थाइस, इन इलाकों में भी ये ख़ारिश जो है बहुत ज़्यादा होती है। ये ख़ारिश जो है रात के वक्त अमूमन ज़्यादा होती हैं और दिन के किसी भी वक्त हो सकती है, लेकिन रात के वक्त ये बहुत ज़्यादा शदीद होती है। इस ख़ारिश की पहचान एक ये भी है कि आप जिस एरिया को जितना ज़्यादा ख़ारिश करते हैं उससे आपको इतना ही मज़ा आता है और आप चाहते हैं कि मज़ीद ख़ारिश करें, यहाँ तक कि उस जगह से ब्लड निकलना भी शुरू हो जाता है। बाज़ औक़ात ख़ारिश के साथ साथ इसमें पिंपल लाइक स्किन रैश बन जाते हैं। स्किन के ऊपर छोटे छोटे रैश होते हैं, रेड कलर के रैश होते हैं, पिंपल लाइक स्किन रैश उनको कहा जाता है। ये इसकी एक स्पेशल अलामात है, इसकी पहचान की, लोग इससे ही इसको पहचान लेते हैं। बाज़ औक़ात ये पिंपल लाइक स्किन रैश जो है ये ब्लस्टर्स बन जाते हैं, छोटे छोटे ब्लस्टर्स, और वो फट जाते हैं जिससे जिल्द जो है वो ज़ख्मी हो जाती है और जिल्द पर जगह जगह पर ज़ख्म के निशान भी बन जाते हैं। अब इसकी पहचान का क्या तरीका है, डायग्नोसिस क्या है? तो अमूमन अगर कोई माहिर डॉक्टर हो, स्किन स्पेशलिस्ट हो, तो वो तो इन पिंपल लाइक स्किन रैश से भी इसको समझ सकते हैं, इसको जान सकते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात इस आपकी स्किन से वो एग्स को कलेक्ट किया जाता है, यानी स्किन के ऊपर जो पाउडर सा बन जाता है उसी को कलेक्ट किया जाता है और उसको माइक्रोस्कोप के नीचे रखा जाता है। तो फिर उसमें जो माइट्स के एग्स होते हैं उनको पहचाना जाता है। फिर उसके बाद आपका इलाज जो है वो स्टार्ट किया जाता है। फैलने का तरीक़ा क्या है? तो फैलने का तरीक़ा है डायरेक्ट प्रोलॉन्ग स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट। दो तीन बातें यहाँ पर की हैं। नंबर 1 डायरेक्ट, यानी एक स्किन का दूसरे स्किन के साथ डायरेक्ट आना। प्रोलॉन्ग्ड का मतलब ये है कि घंटा 2 घंटे के साथ दो आदमियों का स्किन अगर एक दूसरे से टच करे तो ये माइट्स जो है एक इंसान से दूसरे में मुंतकिल हो जाते हैं। और इसी तरह स्किन टू स्किन कांटेक्ट का होना भी ज़रूरी है। ये 3-4 बातें इसमें ज़रूरी हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जिस बिस्तर में कोई मरीज़ सोता है तो उसी बिस्तर को अगर कोई दूसरा इंसान इस्तेमाल करे तो भी ये माइट्स जो है उस बिस्तर से उस इंसान के जिस्म में चले जाते हैं। ये माइट्स जो है इंसान के जिस्म में तकरीबन 2 महीने तक ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन बाहर के माहौल में
مثال کے طور پر بستر کے اوپر، آپ کی کرسی کے اوپر، یا پھر آپ جو فرنیچر یوز کر رہے ہیں اس کے اوپر، یا جس جگہ پر آپ رہ رہے ہیں اس جگہ کے اوپر 78 گھنٹے تک یہ زندہ رہ سکتی ہے۔ اسی طرح کوئی چیز اگر 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک 10 منٹ تک گرم کیا جائے تو بھی یہ مائٹس جو ہے وہ مر جاتے ہیں۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ یہ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں اور ہیٹ کی وجہ سے یہ مر جاتے ہیں۔ اس لیے گرمیوں میں یہ بیماری بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے، جبکہ سردیوں میں یہ بیماری پھیل جاتی ہے، ایک وبائی صورت اختیار کر جاتی ہے۔ اب جی آتے ہیں اس کے علاج کی طرف کہ اس کا علاج کیا ہے۔ تو اس کے علاج کے لیے ایک قسم کا کریم استعمال ہوتا ہے جس کا نام ہے پرمیترین۔ مختلف ناموں سے پاکستان اور انڈیا میں دستیاب ہے۔ لائسونل لوشن ہے، کریم ہے، اسی طرح کیلامائن لوشن ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ بہت سارے ناموں سے پاکستان میں دستیاب ہیں۔ اور اس کے لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ سر سے نیچے نیچے پورے جسم پر اس کو لگانا ہوتا ہے۔ پورے جسم سے مراد یہ ہے کہ آپ کے جسم میں 1 انچ کا ایریا بھی اس لوشن کے بغیر بچنا نہیں چاہیے۔ بٹوین دا فنگرز، بٹوین دا تھائز، آرم پٹس، مطلب ہر جگہ پر اس کو آپ لگا لیں، بٹوین دا بٹکس ایون، تو ہر جگہ پاؤں کے تلووں پر بھی لگائے جاتے ہیں، 16 فیٹس جو ہیں اس پر بھی اس کو لگانا ضروری ہے۔ مطلب آپ کے جسم میں سر سے نیچے، یہ انفیسٹیشن عموماً سر سے اوپر، نیک سے اوپر نہیں ہوتا، نیچے نیچے ہوتا ہے، اس لیے نیچے لگانا ہوتا ہے۔ یہ ایریا چونکہ باہر ہے، اس پر دھوپ وغیرہ پڑ جاتی ہے تو یہاں پر یہ سروائیو نہیں کر سکتے ہیں، یہاں پر یہ مر جاتے ہیں۔ اور نیچے کا ایریا چونکہ کورڈ ایریا ہوتا ہے تو ادھر یہ آسانی کے ساتھ سروائیو کر جاتے ہیں۔ تو یہاں سے نیک کے نیچے نیچے جتنا بھی جسم کا حصہ ہے اس پورے حصے پر یہ لگانا ہوتا ہے۔ پھر کچھ لوگ اس کو 24 گھنٹے تک لگاتے ہیں، کچھ میڈیسن اس میں ایسے ہیں جس کو 12 گھنٹے کے بعد دھونا پڑتا ہے۔ تو 12 گھنٹے کے بعد آپ دھوئیں یا 24 گھنٹے، جو آپ کو آپ کا ڈاکٹر یا فارماسسٹ بتائے اسی طریقے پر عمل کریں۔ اب نہانے کے بعد آپ جو کپڑے لے رہے ہیں وہ کپڑے صاف ہوں، یعنی جب آپ کریم لگائے اپنے جسم کے اوپر تو آپ اس کے فوراً بعد ایک کام یہ کریں کہ آپ کا جو بستر ہے، جو بیڈ ہے، جو کرسی ہے، جو فوم ہے، جو بھی چیزیں ہیں وہ سب باہر دھوپ میں رکھیں، کم سے کم 12 گھنٹے تک ضرور اس کو دھوپ میں رکھیں، تاکہ اس کے اوپر جو مائٹس ہے یا ان کے جو ایگز ہے وہ ختم ہو جائے۔ نمبر 2، آپ کے جو کپڑے ہیں، جو کپڑے آپ پہنتے ہیں وہ کپڑے بالکل صاف دھوئے، دھونے کے بعد اس کو دونوں سائڈ پر پریس کریں، دونوں سائڈ پر اس کو استری کر لے تاکہ وہ گرم ہو جائے اور اس کے اندر جو مائٹس ہے یا اس کے جو ایگز ہے وہ ختم ہو جائے۔ ایک تو یہ ذہن میں رکھ لیں۔ دوسری یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ ایک گھر کے اندر یا ایک کمپارٹمنٹ کے اندر یا ایک روم کے اندر جتنے بھی لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں وہ سب کے سب ایک ساتھ علاج کریں، کیونکہ اگر ایک بندہ علاج کرے دوسرا نہ کرے تو دوسرے میں بھی یہ انفیسٹیشن ہے، لیکن ابھی وہ علامات جو ہے ظاہر نہیں ہوئی ہیں۔ علامات کے ظاہر ہونے، جس کو ہم انکیوبیشن پیریڈ کہتے ہیں، اس میں تقریباً 4 ہفتے لگ جاتے ہیں، بعض اوقات 10 دن بھی لگ جاتے ہیں، بعض اوقات 4 ہفتوں سے زیادہ بھی لگ جاتے ہیں۔ تو یہ انکیوبیشن پیریڈ مختلف ہے مختلف لوگوں میں اور مختلف قسم کے جو ان کی اسپیشیز ہیں ان کے لیے۔ اینی ہاؤ، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں میں ابھی خارش ان کو نہیں ہو رہی ہے، ان کے سکن پر ابھی دانے نہیں بنے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ پاک اور صاف ہے، بلکہ اس میں انفیسٹیشن ہے لیکن ابھی اس میں علامات موجود نہیں ہیں۔ لہٰذا اس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی یہ علاج ساتھ کرے اور باقی جو لوگ ہیں جن میں علامات ہیں وہ بھی علاج ساتھ کریں۔ اگر سب لوگ ایک ساتھ علاج کریں اور اپنی چیزوں کو آپ باہر رکھتے ہیں، دھوپ میں رکھتے ہیں 12 گھنٹے تک، تو آپ کا علاج جو ہے وہ 100% گارنٹی ہے کہ آپ کا علاج ہو جائے گا، آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، بس اجازت چاہتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں اور محفوظ رہیں۔ اللہ نگہبان۔